23 साल की मेहनत के बाद 84 में सालार मिल्लत MP सीट पर कामयाबी हासिल किए। हमने मेहनत और जुस्तजू और इत्तेहाद की ताकत की कुव्वत और बलबूते पर इस हैदराबाद की सीट पर अपनी कामयाबी और इस पर अपनी कामयाबी को बरकरार रखा, अपनी बरतरी को बरकरार रखा। और दुनिया जानती है, देखती है कि हैदराबाद से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की कामयाबी, ये हमारे इत्तेहाद की कामयाबी है, ये सही मानों में हमारे कॉम्पोजिट कल्चर की कामयाबी है, ये हमारी सियासी सोच की कामयाबी के साथ गंगा जमुनी तहजीब की कामयाबी है। और सुनने के बाद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवारों को कामयाब किया। अखबार के मालिकीन ने अपने अखबार को काला किया और अपनी जेब में जो अखबार को काला करने के पैसे उनको मिलते थे, उन्होंने मजलिस को बदनाम करने के लिए झूठी खबरें डालकर अपनी जेब को तो गर्म किया, मगर अल्लाह ने उनको शिकस्त दी। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, अब फिर इलेक्शन का मौसम है, फिर आएंगे। जैसा इलेक्शन का मौसम आता है, ये तमाम के तमाम समझते हैं कि बेटा अब ऑटो का मीटर डाउन कर, अब कुछ मिलने वाला है मजलिस के नाम पर। तो अब आप देखेंगे कि नए नए जो अब सो गए थे 2.5-3 महीने से, कोई आएगा मैं फेसबुक पे मैं ऐसा बोला, कोई ऐसा बोला। मेरे भाई, इनकी फिक्र मत करिए, इनका काम सिर्फ यही है कि मजलिस को गाली देने से इनका पेट भरता है, इनका घर जलता है। ये अपना काम करते रहेंगे, हमको अपना काम करना है। आप मजलिस की कामयाबी के लिए काम करिए। और जैसा कि पाशा कादरी साहब ने कहा कि पोलिंग परसेंटेज को बढ़ाना, हमको अपने पोलिंग परसेंटेज को बढ़ाना है। ये 50%, 45% पोलिंग परसेंटेज, ये हमारी ताकत और हमारे इत्तेहाद और हमारी सियासी सोच की सही अक्कासी नहीं करता। इस पोलिंग परसेंटेज को बढ़ाना बेहद जरूरी है। इसके लिए मैं आपसे अपील कर रहा हूं कि आप अपने एक वोट का इस्तेमाल करिए। हमारी भी ऐन ख्वाहिश ये है कि हिंदुस्तान के आने वाले पार्लिमानी इंतखाबात में बीजेपी को शिकस्त हो। आपके सामने रखी और कहा कि एक नाला था, गंदा नाला था, नाले में गैस निकलती थी, तो जुगाड़ किया किसी ने और जुगाड़ के जरिए चाय की बंडी वहां पर लगाई और वो गंदे नाले में जो गैस निकलती थी उसमें पाइप घुसेड़ दिया और पाइप घुसेड़ के उसमें उसको चाय बना ली। अब आप अंदाजा लगाइए कि हमारे मुल्क के वजीर आजम कितने बड़े साइंटिस्ट हैं कि गंदी नाले के पास चाय की बंडी
اور بنڈی میں اس میں وہ گندے نالے سے جو گیس نکل رہی تھی اس میں پائپ کو گھسڑ کے چائے بنائے. ہندوستان کے وزیر اعظم یہ ہے. اب آپ سوچئے کس کو ووٹ دے رہے ہیں آپ. اب آپ سوچئے, سوچ سمجھ کر فیصلہ کریے. ان کے بہت قصے ہیں, ایک کے بعد ایک بولتے رہیں گے, مگر جو شخص گندی نالی سے گیس بول رہا ہے اور عجیب و غریب پورے جو جس جگہ پر تقریر کر کے کہا وہاں پر پڑھے لکھے لوگ بیٹھے تھے, سب تھالی مارے, واہ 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 واہ, کیا قابل لوگ, کیا قابل لوگ ہیں. میں بھی دیکھنا چاہ رہا ہوں کہ کون سے نالے میں گیس نکلتی ہے. ہم بھی چائے نہیں بنائیں گے بلکہ آٹو میں الیکشن ہو رہا تو صرف 2 مشین لگانے کی ضرورت ہے. ووٹر تو جا رہا ہے ووٹ ڈالنے کے لیے. الیکشن کمیشن نے کہا کہ نہیں کر سکتے بھائی, حالات خراب, اس لیے صرف پارلیمنٹ کا الیکشن. چلیے مان لیے. کشمیر میں اننت ناگ ایک پارلیمنٹ کی سیٹ ہے. کیا آپ نے کبھی سنا کہ ایک پارلیمنٹ کی سیٹ کا الیکشن 3 دن ہوگا, 3 فیز میں ہوگا؟ یعنی اننت ناگ میں 4 ضلع تو ایک فیز میں 2 ضلع, دوسرے فیز میں 1 ضلع اور تیسرے فیز میں 1 ضلع. واہ مودی جی واہ, کیا آپ نے کشمیر کو بنا دیا کہ بادشاہ تھا 1815 میں وہ واٹرلو کی جنگ ہار گیا. واٹرلو کی جنگ ہار گیا بہت بڑا. تو نیپولین اب موجودہ زمانے میں واپس آیا. کسی نے جوک لکھا, یقین مت کریے. نیپولین واپس آیا, واپس آ کر امریکہ کے ٹرمپ سے کہا کہ ٹرمپ اگر تیرے پاس جو ہتھیار ہے میرے پاس ہوتے تو واٹرلو کی جنگ نہیں ہارتا. وہ آ کے متروں سے بھی ملا, متروں سے مل کے بولا متروں میں واٹرلو کی جنگ ہارتا ہی نہیں تھا. متروں بولے کیسے متروں, کیا وجہ بتائیے. تو بولے آپ کے ساتھ جو آپ کی تائید میں میڈیا ہے, اگر وہ میڈیا میرے پاس ہوتا تو میرے کو جنگ لڑنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی, میں جیت جاتا. اب آپ بتائیے, یہ ابھی اونلی 2 واقعات شروع کیا ہوں. الیکشن چلے گا اپن اور بولیں گے, مگر 2 سے سٹارٹ کی ہے, وہ آگے بہت ہے. متروں کی لمبی فہرست ہے, اسی لیے ان کو بڑی تکلیف ہوتی. یہ شیروانی اسمبلی پارلیمنٹ میں نہیں دکھنا. انہیں کھڑا ہوا کہ کچھ نہ کچھ ارے ہم بول لیں گے, اور بغیر خوف کے بولیں گے, اخلاص کے ساتھ بولیں گے. یہی مجلس اتحاد المسلمین کی خصوصیت ہے کہ 540 کا ایوان ہے,
اور سب کو انتظار ہوتا ہے کہ حیدرآباد کا یہ شخص کیا کہے گا. یہ حیدرآباد کا شخص جو کہتا ہے وہ حیدرآباد کی عوام